मोहतरम नाज़रीन, हारूत और मारूत ऐसे किरदारों का नाम है कि जिनका सुनते ही हमारे जहनों में बहुत से सवालात जन्म लेते हैं। जैसा कि हारूत और मारूत को अल्लाह ने ज़मीन पर क्यों भेजा? क्या वो दोनों फरिश्ते थे या जिन? अगर फरिश्ते थे तो क्या फरिश्ते अल्लाह पाक की नाफरमानी और गुनाह कर सकते हैं? क्या ये सच है कि अल्लाह पाक ने हारूत और मारूत को अभी तक बाबिल के कुएं में कैद किया हुआ है? आज की वीडियो में इन सब सवालात के जवाबात आपको कुरान और हदीस की रोशनी में दिए जाएंगे और साथ ही साथ ये भी बताएंगे कि हारूत और मारूत का असल वाक़या है क्या। आइए सबसे पहले तो वो वाक़या सुनाते हैं कि जो हर ज़बान पर है और शायद आपने पहले सुन रखा हो। बनी इसराइल की रवायात में दर्ज है कि एक दिन फरिश्तों ने अल्लाह पाक से अर्ज़ की कि इंसान तो खून बहाने वाला और फसाद फैलाने वाला है, जबकि हम ही तेरी बेहतरीन हम्दो सना करने वाले हैं। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि इनको गुस्सा और शहवत दी गई है, इस वजह से वो गुनाह ज़्यादा करते हैं, और अगर यही चीज़ तुम्हें दे दी जाए तो तुम भी इसमें मुब्तला हो जाओगे। फरिश्ते बोले, या रब्बुल आलमीन, हम तो गुनाह के करीब भी नहीं जाएंगे। तो अल्लाह ताला की तरफ से उन्हें हुक्म हुआ कि तुम अपनी जमात में से 2 फरिश्ते चुन लो। फरिश्तों ने हारूत और मारूत को चुन लिया तो अल्लाह ने उन दोनों फरिश्तों को बशरी ख्वाहिशात देकर बसूरत बशर ज़मीन पर भेज दिया। दोनों फरिश्ते बाबुल शहर पहुँचे और आहिस्ता आहिस्ता वहाँ के लोगों के दिलों में उतर गए। बाबुल में जहरा नामी एक हसीना रहती थी जिस पर पूरा शहर जान छिड़कता था, लेकिन वो हसीना अपने शोहर के सिवा किसी की तरफ आंख ना उठाकर देखती। लेकिन एक दिन उन दोनों फरिश्तों ने जब ज़ुहरा को देखा तो उस पर दिल हार बैठे और उसके पास पहुंच गए। ज़ुहरा कहने लगी कि मेरे और तुम्हारे दीन में फ़र्क है, तब तक तुम्हें खुद पर काबू नहीं करने दूंगी जब तक तुम 3 शर्तें पूरी ना कर दो। और वो शर्तें ये है कि तुम बुतों की पूजा करो, शराब पियो और फिर मेरे खावन को भी कत्ल कर दो, क्योंकि मेरे शोहर को पता चला तो वो मुझे कत्ल कर देगा, क्योंकि वो बहुत इज्जत वाला है। फरिश्तों ने बुत परस्ती और कत्ल को ज़्यादा बड़ा गुनाह समझा और शराब पीने को कबूल कर लिया। लेकिन जैसे ही उन्होंने शराब पी तो वो दोनों खुद पर काबू ना पा सके। ज़ोहरा अपने बाल खोले उन दोनों के पास आ बैठी। उसके बाद हारूत और मारूत अपनी शहवत पर काबू ना पा सके और उन्होंने उस हसीना के साथ एक साथ ज़िना किया। ज़िना करते हुए ज़ोहरा का शोहर आ गया। फरिश्तों ने उसको बांध दिया और फिर बाद में उसके शोहर को भी कत्ल कर दिया और बुतों की पूजा करना शुरू कर दी। फिर ज़ोहरा ने फरिश्तों से ऐसे अमल सीख लिए कि वो आसमान पर चढ़ गई और ज़ोहरा सितारे की सूरत पे मसख हो गई। जब फरिश्तों ने भी ज़ोहरा के पीछे आसमान पर चढ़ना चाहा तो वो गुनाहों की वजह से अमल भूल गए थे, जिससे वो आसमान पर ना जा सके। इसलिए फिर उन फरिश्तों को बतौर सज़ा के इख्तियार दिया कि वो दुनिया का अजाब कबूल कर लें या आखिरत का। तो दोनों फरिश्तों ने दुनिया का अजाब कबूल कर लिया, जिस पर अल्लाह पाक ने उनको बाबुल के कुएं में कैद कर दिया, जहां वो क़यामत तक लटके रहेंगे। आइए अब बात करते हैं कि हारूत और मारूत के किस्से के बारे में कुरान पाक क्या कहता है। इरशाद बारी ताला है, और उन्होंने इस जादू के कुफ्रिया कलमात की पैरवी की जिसको सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौरे हुकूमत में शैतान पढ़ा करते थे, और सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कोई कुफ्र ना किया, अलबत्ता शयातीन ही कुफ्र करते थे। वो लोगों को जादू के कुफ्रिया कलमात सिखाते और उन्होंने इस जादू की पैरवी की जो शहर बाबुल के 2 फरिश्तों हारूत और मारूत पर उतारा गया था। और वो फरिश्ते इस वक्त तक किसी को कुछ नहीं सिखाते थे जब तक ये ना कहते, हम तो सिर्फ आजमाइश हैं, तो तुम कुफ्र ना करो, और उनसे उस चीज़ को सीखते जिसके ज़रिए वो मर्द और उसकी बीवी के दरमियान अलहदगी करवा देते। अल्लाह की इजाज़त के बग़ैर वो इस जादू से किसी को नुकसान नहीं पहुंचा सकते थे, और इस चीज़ को सीखते जो उनको नुकसान पहुंचाए और उनको नफ़ा ना दे। और बेशक वो खूब जानते थे कि जिसने इस जादू को ख़रीदा उसका आखिरत में कोई हिस्सा नहीं, और कैसी बुरी चीज़ है वो जिसके बदले में उन्होंने अपने आप को फ़रोख्त कर डाला। काश ये जान लेते। सूरह बकरा आयत नंबर 102।
اصل میں شہر بابل میں جب اللہ کے نبی کوئی معجزہ دکھاتے تو لوگ اس کو جادو کہتے اور نبیوں کو بھی جادوگر کہا جاتا۔ تو اللہ پاک نے اپنے 2 مقرب فرشتوں کو زمین پر اتارا کہ وہ بابل شہر کے لوگوں کو جادو سکھائیں تاکہ ان کو پتہ چل سکے کہ جادو اور نبی کے معجزوں میں فرق ہے۔ لیکن ایک بات بتاتے چلیں کہ اللہ نے ان فرشتوں کو یہ بھی حکم دے رکھا تھا کہ جو بھی جادو سیکھنے کے لیے آئے تو پہلے اس کو آگاہ کریں کہ جادو ایک کفر ہے اور لوگ جادوگروں کی اتباع سے دور رہیں اور میرے نبی پر ایمان لے آئیں۔ آئیے اب دیکھتے ہیں کہ ہاروت اور ماروت کے قصے کے بارے میں مشہور مفسرین کی کیا رائے ہے۔ علامہ الواسی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ اس واقعے کی ساری روایات بغیر کسی سند کے ہیں۔ اسی طرح حافظ ابن کثیر تفسیر ابن کثیر میں لکھتے ہیں کہ ہاروت اور ماروت قصے میں بہت سے تابعین نے ایسی روایات ذکر کی ہیں جس کی بنیاد پر اسرائیلی روایات ہیں، لیکن اس قصے پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کوئی حدیث موجود نہیں۔ اس لیے قرآن میں جتنا یہ واقعہ بیان ہوا ہے بس ہم اسی پر ایمان لاتے ہیں۔ علامہ قرطبی الجامع الاحکام القرآن میں لکھتے ہیں کہ ہاروت اور ماروت کے متعلق تمام روایات ضعیف ہیں۔ فرشتے معصوم ہوتے ہیں، وہ اللہ پاک کسی حکم کی نافرمانی نہیں کرتے۔ امام رازی تفسیر کبیر میں فرماتے ہیں یہ تمام روایات قرآن پاک میں بیان کی گئی فرشتوں کی صفات کے خلاف ہیں، اسی لیے یہ من گھڑت اور فاسد ہے۔ ابن کثیر نے کہا کہ اس روایت کا مرفوع ہونا درست نہیں۔ اقرب یہ ہے کہ عبداللہ بن عمر نے یہ قصہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہی نہیں، بلکہ کعب احبار سے سنا تھا جو پہلے یہودی تھے پھر مسلمان ہوئے۔ وہ صحابی بھی نہیں تھے بلکہ وہ تابعی تھے، اور وہ یہودیت کے زمانے میں بہت سی باتیں اور بہت سے قصے یہودیوں سے سنا کرتے تھے اور وہ بطور حقائق صحابہ اور تابعین کے سامنے بیان کر دیا کرتے تھے، جس سے ان کی غرض یہود کے اقوال اور ان کی من گھڑت قصوں کی توثیق اور تصدیق ہوئی تھی۔ فرشتے کے بارے میں اللہ پاک قرآن میں ارشاد فرماتا ہے وہ وہی کام کرتے ہیں جن کا انہیں اللہ حکم دیتا ہے۔ ایک اور جگہ ارشاد ہوتا ہے بلکہ سب فرشتے ان کے مکرم بندے ہیں، اس کی اجازت کے پہلے بات نہیں کرتے اور وہ اسی کے حکم پر کاربند رہتے ہیں۔ اسی طرح سورہ نحل میں ارشاد ہوتا ہے وہ فرشتے تکبر نہیں کرتے، اپنے اوپر رب کے عذاب سے ڈرتے ہیں اور وہی کام کرتے ہیں جس کا انہیں حکم دیا جاتا ہے۔ اسی طرح سورۃ الانبیاء میں ارشاد ہوتا ہے اور جو اس کے پاس یعنی فرشتے ہیں وہ اس کی عبادت سے تکبر نہیں کرتے اور نہ وہ تھکتے ہیں، رات اور دن اس کی تسبیح کرتے ہیں اور ذرا سستی نہیں کرتے۔ اس لیے ہم بحیثیت مسلمان قصہ ہاروت اور ماروت کے صرف اس حصے پر ایمان لاتے ہیں جو قرآن میں بیان ہوا ہے۔ وہ بس یہی ہے کہ شہر بابل میں ہاروت اور ماروت 2 فرشتوں کو لوگوں کو جادو سکھانے کے لیے اللہ پاک نے بھیجا تھا، جنہوں نے اپنا کام بخوبی انجام دیا۔ باقی سب روایات من گھڑت اور فاسد ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر جادو جو کہ کفر ہے وہ فرشتے لوگوں کو کیوں سکھاتے تھے؟ اس میں اللہ پاک کی یہ حکمت پوشیدہ تھی کہ لوگ جادو اور معجزے میں فرق کر سکیں تاکہ جادوگر اور نبی کی پہچان آنے والے سب لوگ سیکھ جائیں۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ انبیاء کے علاوہ فرشتوں کو ہی کیوں اس کام پر لگایا گیا؟ کوئی نبی بھی تو یہ کام سکھا سکتا تھا نا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ کے پیغمبروں کی بنیادی کام کفر شرک سے بچنے کی تعلیم دینا ہے۔ اگر پیغمبر ہی جادو کی تعلیم دیتے تو لوگ ان کو بھی جادوگر کہتے اور کفر اور شرک سے کبھی باز نہ آتے۔ اللہ پاک ہم سب کو دین اسلام کی صحیح فہم اور اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم جادو، دھوکہ، فریب اور جھوٹ جیسی بیماریوں سے دور رہیں اور اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پر عمل پیرا ہونے والے بن جائیں۔ اے اللہ پاک ہمارے سارے گناہوں کو معاف فرما دے اور ہمیں تمام آزمائشوں سے نکال دے
اور ہم پر وہ بوجھ نہ ڈال جس کو اٹھانے کی طاقت ہم میں نہیں۔ آمین ثم آمین۔ محترم ناظرین، ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار بھی کیجیے گا اور اپنے رزق میں اضافے اور وسعت کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے کوئی بھی ایک نام ضرور ٹائپ کیجیے گا۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔